तेरा कलाम रहेगा कायम पहाड़ जब ना रहे खुदाया, तेरे मुंह की एक बात भी टलेगी ना चाहे कुछ भी हो। तेरी मान दिए है जिंदा सोने से भी कीमती, मेरा दिल ये दे गवाही है ये किताब अजीम। नाज़िल करे अपना कलाम, शिकस्ता दिलों को सुकून मिले, तारीखी दूर हो मेरी राहें रोशन कर। दिल अपना कलाम कसरत से ए खुदा बदल दे, रिहाई दे कसरत से फल मिला, कलाम रहेगा कायम पहाड़ जब न रहे। अजीज नाजरीन, मैं अयाद ज़रीफ आप तमाम देखने वालों को हमारे रोज के बाइबली मुतालियाती प्रोग्राम की नई किस्त में खुशामदीद कहता हूँ। अजीजों, हम यसाया की किताब के 65वें बाब पर पहुंच चुके हैं। पिछली किस्त में हमने कौम की फरियाद के मुतल्लिक पढ़ा कि वो खुदावंद की निजात के तालिब थे और कहा, काश के तू आसमान को उफाड़े और उतर आए। अजीजों, खुदावंद ने उनको कब बचाया, खुदावंद ने कब उनको जवाब दिया, और यही कुछ हम आज की किस्त यानी 65वें बाब के मुताले में खुदाम के खादिम भाई यूसुफ रियाज के साथ सीखेंगे। खुशामदीद भाई यूसुफ। बहुत शुक्रिया भाई। और स्टूडियो में आए हमारे दीगर मेहमानों को भी खुशामदीद। अगर आपका कोई सवाल हो तो हमें ज़रूर लिख भेजें, हम इसका जवाब आपको ज़रूर देंगे। मिलते हैं एक वक्फे के बाद। खुशामदीद भाई। आपका शुक्रिया। हम 65वें बाब पर पहुंच चुके हैं। ये आखिरी बाब से पहला बाब है। आप हमें इस बाब के मुतल्लिक कुछ बताएं। ये यसाया के अजीम अबवाब में से एक है। इसमें आज़ादी और बहाली का बयान है, और 17वीं आयत में वाज़ेह तौर पर ये लिखा है कि मैं नए आसमान और नई ज़मीन को पैदा करता हूँ। यसाया नबी हमें इस बाब में इसके मुतल्लिक बताता है, और खुदावंद ने इस बाब में लोगों को उनकी दुआओं का जवाब दिया। 63वें बाब के आखिरी हिस्से में और 64वें बाब में ईमानदारों के बकिया ने खुदावंद से दुआ की, और 64वें बाब में लिखा है, ऐ खुदावंद, क्या तू इस पर भी अपने आप को रोके रहेगा और खामोश रहेगा और हमको यूं ही बदहाल करेगा? खुदावंद जवाब देगा। इस बाब में और अगले बाब में हम उसके जवाब को पढ़ते हैं। खुदावंद फरमाता है कि अल्फाज 7 बार दोहराए गए हैं। 65वें बाब की 7वीं आयत में लिखा है, खुदावंद फरमाता है कि तुम्हारी और तुम्हारे बाप दादा की बदकारी का बदला इकट्ठा दूंगा। और 8 आयत खुदावंद यूं फरमाता है। 13वीं आयत खुदावंद यूं फरमाता है, और फिर अगले बाब की पहली आयत में खुदावंद यूं फरमाता है, और 5वीं आयत खुदावंद की बात सुनो। 12वीं आयत में क्योंकि खुदावंद यूं फरमाता है, और 23वीं आयत में लिखा है, खुदावंद फरमाता है, और मैं कहूँगा कि उनकी दुआओं के साथ वाज़े पहलू यहाँ मौजूद हैं। आजिज़ी, इस्तकामत और इनकसारी। कहीं खुदावंद हमारी भलाई की खातिर हमारी मदद करे। हम अपने गुनाहों का इकरार करते हैं। खुदावंद उस रूह को भी शिकस्ता होने नहीं देता। याकूब ने खुदावंद के रहम के लिए दुआ की, और खुदावंद ने उसको बरकत दी। ये जानना बेहतर है कि खुदावंद हमें बचाता है, वो हमारी दुआओं का जवाब देता है। अक्सर औकात हम खुदा की खामोशी से समझते हैं कि वो सब चीज़ों से दूर है। कभी कभार हम चाहते हैं कि खुदा का हाथ हरकत में आए, क्योंकि खुदा का हाथ कवि है, वो हिकमत से भरा है, वो अपनी हिकमत के मुआफिक काम करता है। 65वें बाब में खुदा के बचाने के मुकर्ररा वक्त के बारे में लिखा है। बिल्कुल। इस बाब के अहम हिस्सों की तकसीम बताइए। देखें, मैं कहूँगा कि इस बाब में 4 बहुत अहम हिस्से हैं। पहली ता 7 आयात में लिखा है कि खुदावंद सरकशों को बर्बाद करेगा, और फिर इसके बाद 8 ता 10 आयत है कि खुदावंद दीनदारों पर मेहरबान होगा, और फिर 11वीं आयत से लेकर 16वीं आयत में रास्तबाजों और शरीरों के अंजाम के मुतल्लिक लिखा है, और 7वीं आयत से बाब के आखिर तक वो मखलूक जिसको खुदावंद बदी की गुलामी से आज़ाद करेगा।
सही। मैं 65वें बाब की पहली आयत पढ़ूंगा। जो मेरे तालिब ना थे, मैं उनकी तरफ मुतवज्जा हुआ। जिन्होंने मुझे ढूंढा ना था, मुझे पा लिया। मैंने एक कौम से जो मेरे नाम से नहीं कहलाती थी फरमाया, देख मैं हाजिर हूँ। इन अल्फाज के क्या मानी है? कौन सी कौम उसको नाम से नहीं बुलाती? उन्होंने उसको पा लिया। नए अहदनामे में पौलुस रसूल ने ये आयत गैर कौमों के लिए इस्तेमाल की। यहाँ अफसोस लिखा है कि मैंने सरकश लोगों की तरफ जो अपनी फ़िक्र की पैरवी में बुरी राह पर चलते हैं हमेशा हाथ फैलाए, ये इस्राएली कौम है। और मैं कहूँगा कि आज बहुत से गैर कौमों वाले खुदावंद के बुलावे का जवाब देते हैं, और मैं कहूँगा कि जो उसके तलबगार ना थे उन्होंने उसे पा लिया। और जैसा कि आज गैर कौमें कलीसिया की सूरत में खुदावंद के पास आती हैं। यूहन्ना पहला बाब है, वो अपने घर आया, जितनों ने उसे कबूल किया उसने उन्हें खुदा के फर्जंद बनने का हक बख्शा। वो गैर कौमों के पास गया जो उसके तालिबगार नहीं थे। सही। दूसरी आयत में इसके मुतल्लिक बात हुई, उसने कौम की तरफ हमेशा अपने हाथ फैलाए। मैंने सरकश लोगों की तरफ जो अपनी फिक्रों की पैरवी में बुरी राह पर चलते हमेशा अपने हाथ फैलाए। ऐसे लोग जो हमेशा रूबरू बागियों में कुर्बानियां करने और ईंटों में खुशबू जलाने से मुझे बुरा फरोख्त ना करते हैं। खुदा के खिलाफ लोगों की सरकशी को बयान करें, उन्होंने क्या किया? लिखा है, मैंने सरकश लोगों की तरफ जो अपनी फिक्र और पैरवी की बुरी राह पर चलते हैं हमेशा हाथ फैलाए। और ये 15 और 16 का अरसा है और हम खुदावंद की ज़बरदस्त बर्दाश्त से हैरान होंगे। मूसा ने कहा कि जिस दिन से मेरी तुमसे वाकफियत हुई तुम बराबर खुदा से सरकशी करते रहे हो। मूसा के मरने के बाद यशवा, फिर कज़ात, क्या वो लोग बेहतर हुए? और इसके बाद सलातीन हैं। बाकी बचे लोग अपने मुल्क में वापस आएंगे। इसके बाद खुदा का बेटा मसीह उनके पास आया और उन्होंने उसे मसलूब किया, पर बदले नहीं। अफसोस कि उनका 1500 बरस तक यही हाल रहा। खुदा ने उनकी बर्दाश्त की। और एक आयत है, या तू उसकी मेहरबानी और तहम्मुल और सब्र की दौलत को नाचीज जानता है और नहीं जानता कि खुदा की मेहरबानी तुझको तौबा की तरफ माइल करती है। मसीहत पिछले 2000 सालों से मौजूद है और जो खुदावंद को जवाब ना दे उसका अंजाम बहुत अफसोसनाक है। सो खुदावंद का दिन सिर्फ एक दिन नहीं, उसका दिन और रात है। सही। वो रात से शुरू होगा, फिर दिन होगा। जब वो अपना हाथ उनकी तरफ फैलाता है, ये उनके लिए दिन है। जी। एक वक्त वो अपना हाथ उठा लेगा और वो अदालत का वक्त रात होगी। यशायाह किस में लिखा है कि सुबह होती है और रात भी, सुबह के बाद रात भी है। भाई यूसुफ तीसरे बाब में लोगों की सरकशी का बयान है। ऐसे लोग जो हमेशा मेरे रूबरू बागियों में कुर्बानियां करने और ईंटों पर खुशबू जलाने से मुझे बुरा फरोख्त ना करते हैं, जो कब्रों में बैठते और पोशीदा जगहों में रात काटते और सूर का गोश्त खाते हैं और जिनके बर्तनों में नफरती चीजों का शोरबा मौजूद है, जो कहते हैं तू अलग ही खड़ा रह, मेरे नजदीक ना आ, क्योंकि मैं तुझसे ज्यादा पाक हूं। ये मेरी नाक में धुएं की मानिंद और दिन भर जलने वाली आग की तरह हैं। उनके अमाल उसकी नाक में धुएं की मानिंद हैं। लोगों के अमाल जो नाक में धुएं की मानिंद है और खुदावंद के हजूर कुर्बानी से उठने वाली खुशबू के दरमियान मुवाजना करें। जब लोग सोख्ती कुर्बानी करते थे तो उसकी खूबसूरत खुशबू खुदावंद तक जाती थी। अनाज के नजराने और सलामती की कुर्बानी, मसीह ने अपनी जिंदगी और मौत में भी इसका वाज़े हवाला दिया। मसीह ने अपनी जिंदगी और मौत में खुदा के दिल को खुशी बख्शी, लेकिन ये कौम इसके बिल्कुल मुखालिफ थी। ये मेरी नाक में धुएं की मानिंद हैं, यानी कि उसको नापसंदीदा। इससे खुदा गजबनाक होता है। खुदा को क्या चीज़ नापसंदीदा है जिससे उसका गजब भड़कता है? ये 3 चीजें हैं और मैं कहूँगा कि कौम की बुत परस्ती यहाँ पर बहुत ही वाज़े है। चौथी आयत में कौम की नापाकी का जिक्र हुआ और 5वीं आयत में कौम के तकब्बुर का बयान है। बुत परस्ती के साथ साथ नापाकी और तकब्बुर, और इन तीनों ही चीज़ों से खुदा को नफरत है। ये मेरी नाक में धुएं की मानिंद हैं और खुदा इन पर गजबनाक होता है और उनके अमाल ऐसे हैं जो खुदावंद को नापसंदीदा हैं। वो खुदा की नाक में धुएं की मानिंद हैं। मसीह के नाम को जलाल मिले, अंगूर का हकीकी दरख्त जो खुदा के दिल को खुश करता है। ठीक है, आपने कहा कि खुदावंद ने हमेशा अपना हाथ उस कौम तक फैलाया, वो दिन भर जलने वाली आग की मानिंद है। सही। अब हम एक रिपोर्ट देखेंगे, उसके बाद मेहमानों से सवाल लेंगे।
और हम तो सब के सब ऐसे हैं जैसे नापाक चीज, और हमारी तमाम रास्तबाजी नापाक लिबास की मानिंद है। इससे कोई फर्क नहीं पड़ता कि हमारी नजर में क्या चीज अच्छी है। शायद गरीबों और मोहताजों को खाने के लिए पैसे देना हमारी नजर में अच्छा हो, पर खुदा की नजर में जिस्मानी चीजें बिल्कुल ऐसे हैं जैसे नापाक लिबास। अजीज नाजरीन, आप नापाक चीज से पाक चीज नहीं निकाल सकते। गुनहगार इस लायक नहीं कि खुदा को खुश कर सके। इससे पहले उनको तौबा करने और खुदा के पास लौटने की जरूरत है। जो शख्स अपने नेक अमाल पर तकिया करे, उसके लिए ये सच कबूल करना मुश्किल है, पर यही सच है। हमें 8वीं आयत की वजाहत दीजिए। खुदावंद यूं फरमाता है कि जिस तरह शीरा खोशा अंगूर में मौजूद है और कोई कहे उसे खराब ना कर क्योंकि उसमें बरकत है, उसी तरह मैं अपने बंदों की खातिर करूंगा ताकि उन सबको हलाक ना करूं। इस आयत की वजाहत की जरूरत है। जी भाई यूसुफ, क्या कहेंगे आप? यहाँ पर उसने दीनदार बकिया की बात कही जो मैं कहूँगा कि बहुत ही कम है। जिस तरह शीरा खोशा अंगूर में मौजूद है, मैं अंगूर के रस से बनती है, वो शीरा खोशा है, और कोई कहे इसे खराब ना कर क्योंकि इसमें बरकत है। और इसी तरह मैं अपने बंदों की खातिर करूँगा जो दीनदारों का बकिया है, ताकि उन सबको हलाक ना करूँ। मसीह ने फरमाया कि अगर वो दिन घटाए ना जाते तो कोई बशर बाकी ना बचता, मगर बरगुज़ीदों की खातिर वो दिन घटाए जाएंगे और खुदावंद उनको बचाने को आसमान से आएगा, क्योंकि शीरो खोशा मैं में मौजूद है, इसमें बरकत है और खुदावंद अपने खादमों के लिए ये करेगा। वो अपने लोगों की दुआओं का जवाब देगा और 64वें बाब के आगाज में यही ख्याल मौजूद है। फिर लिखा है, इसी तरह मैं अपने बंदों की खातिर करूंगा ताकि उन सबको हलाक ना करूं, और मैं याकूब में से एक नस्ल और यहूदा में से अपने कोहिस्तान का वारिस बर्पा करूंगा, और मेरे बरगुज़ीदा लोग उसके वारिस होंगे और मेरे बंदे वहां बसेंगे। और शारून गल्लों का घर होगा और अकूर की वादी बैलों के बैठने का मुकाम मेरे उन लोगों के लिए जो मेरे तालिब होंगे। इन सब आयात में उनके लिए बरकत मौजूद हैं। मतलब कि वो अपने मुल्क में वापस लौट जाएंगे और उसके वारिस होंगे। और फिर लिखा है कि उसकी नस्ल में से कोहिस्तान का वारिस बर्पा होगा। मैं याकूब यहूदा में से अपने कोहिस्तान का वारिस बर्पा करूंगा, और मैं कहूंगा कि ये मंजर 1000 साला बादशाही में जाहिर होगा। और इस बाब के आखिर में और अगले बाब के शुरू में यही बयान किया गया है। मैं आपसे पूछना चाहूंगा भाई यूसुफ, क्या हमने पहले से अकूर की वादी के मुतल्लिक पढ़ा था? ये बर्बादी, मुश्किलात और बेईमानी और नुकसान की अलामत है। जी, लिखा है अकूर की वादी। अकूर की वादी भी उम्मीद का दरवाजा हो। और यशवा के 7वें बाब में अकूर की वादी का जिक्र हुआ जी। और लोगों ने अकन बिन कर्मी को उसकी चोरी की वजह से मारा था, और फिर जब उन्होंने बुराई का खात्मा किया तो खुदावन ने उनको जवाब दिया। इंसान जितना भी खाकसार हो, जब तक वो अपनी बदी को खत्म ना कर ले, खुदा पहले उसकी बदी को दुआओं का खत्म जवाब करे। नहीं देता, क्योंकि खुदा पाक है और वो पहले अपनी बदी को खत्म करें, खुदावंद के तालिब हों, और वो लोग ऐसा ही करेंगे। अपनी बदकारी को खत्म करके खुदावंद की बरकत के तलबगार होंगे, तब अकूर की वादी उम्मीद का दरवाजा होगी। सही, कफारे पर वो खुद को जांचेंगे, तब खुदा उनको बचाएगा। वो अकूर की वादी में गुनाहों से तौबा यूसुफ के करेंगे। भाइयों ने कहा, हम दरअसल अपने भाई के सबब से मुजरिम ठहरे, और अगर वो ऐसा ना कहते तो यूसुफ उनकी मदद ना करता। उन्होंने अपनी बदी का इकरार किया। सही। मुझे 11वीं आयत का कुछ हिस्सा समझ नहीं आया, लेकिन तुम जो खुदावंद को तर्क करते और उसके कोहे मकदस को फरामोश करते और मुश्तरी के लिए दस्तरखान चुनते और जोहरा के लिए शराब मबजूज का जाम पुर करते हो, इसमें मुश्तरी और जोहरा कौन है? देखिए भाई, मैं कहूंगा कि बाइबल के हवाला जात में मुश्तरी और जुपिटर का जिक्र है, आसमान का रोमी खुदा, और फिर इसके बाद ज़हरा है यानी कि वेनस, और मैं कहूंगा कि ये किस्मत का खुदा है। पर अफसोस कि वो खुदा से फिरे और बुतों की पूजा की। और अगर आप देखें तो इसमें बुत परस्ती और सयारों को पूजना बहुत ज्यादा नुमाया है।
افسوس انہوں نے خداوند کو چھوڑ دیا، اس کے مقدس پہاڑ اور اس کی ہیکل کو بھول گئے اور اپنے زندہ خداوند کی عبادت نہ کی، اور افسوس کہ وہ اجرام فلک کی عبادت کر رہے ہیں کہ ان کی قسمت اچھی ہوگی، لیکن خداوند نے فرمایا میں تم کو گن گن کر تلوار کے حوالے کروں گا اور تم سب ذبح ہونے کے لیے خم ہوگے، کیونکہ جب میں نے بلایا تم نے جواب نہ دیا، جب میں نے کلام کیا تو تم نے نہ سنا، بلکہ وہی کیا جو میری نظر میں برا ہے۔ آج خدا کے فرزند جو اجرام فلک کی عبادت کرتے ہیں، یہ ان سب لوگوں کے لیے تنبیہ ہے جو برج نجوم کو مانتے ہیں قسمت پر اور اچھے اور برے شگن پر بھروسہ کرتے ہیں۔ خدا کے فرزندوں کا ان سب چیزوں سے کوئی تعلق نہیں ہونا چاہیے، ان چیزوں سے انہیں دور رہنا چاہیے۔ بالکل۔ ہمارے معاملات خداوند سے منسلک ہیں، ہم صرف اس کی کامل مرضی کو در پورا حقیقت کریں۔ بھائی، اگر لوگ کسی کی خاطر خداوند سے دور ہو جائیں تو میں کہوں گا اجرام فلک یا مقدسین یا شفایت کرنے والے یہ سب بدکاری یہ ہے۔ شر ہے۔ جی جی ٹھیک ہاں۔ ہے۔ بھائی یوسف، آپ نے بتایا کہ 11ویں آیت سے 16ویں آیت میں دیانتداروں اور شریروں کے انجام کا ذکر ہوا، کیا آپ اس کے بارے میں بتا سکتے ہیں؟ 13ویں آیت، اس لیے خدا یوں فرماتا ہے کہ دیکھو میرے بندے کھائیں گے پر تم بھوکے رہو گے، میرے بندے پئیں گے اور تم پیاسے رہو گے، میرے بندے شادمان ہوں گے پر تم شرمندہ ہوگے، اور میرے بندے دل کی خوشی سے گائیں گے پر تم دلگیری کے سبب سے نالا نہ ہوگے اور جانکاہی سے واویلا کرو گے۔ وہ ابدی تسلی پائیں گے پر شریر ابدی عذاب میں ہوں گے، پر ہمیں ایک کو چننا ہے۔ خداوند کے پیچھے ہو لیں تو ابدی راحت ہے، اس سے دور ہوں تو ابدی عذاب ہے، اور ہمیں کسی ایک کو چننا ہے۔ صحیح، راحت یا عذاب۔ صحیح۔ چلیے اب مہمانوں سے ان کا سوال جانتے ہیں۔ 17ویں آیت ہے، کیونکہ دیکھو میں نئے آسمان اور نئی زمین کو پیدا کرتا ہوں، اور پہلی چیزوں کا پھر ذکر نہ ہوگا، وہ خیال میں نہ آئیں گی۔ یہاں نئے آسمان کے کیا معنی ہے؟ کیا آسمانی یروشلم آسمان پر ہوگا؟ ہم نے کہا کہ زمین اور اس کی سب چیزیں ختم ہو جائیں گی۔ یہ نیا آسمان کیسا ہوگا جو ہمیشہ کے لیے قائم رہے؟ جی بھائی یوسف، 17ویں آیت میں نئے آسمان اور نئی زمین کے کیا معنی ہے؟ دوسرا پطرس 3 باب میں بھی نئے آسمان اور زمین کی بات ہوئی، ہمیں بتائیے کیا یہ ایک ہی ہیں؟ دوسرے پطرس کے 3 باب اور مکاشفہ 21 میں ہم نئے آسمان اور نئی زمین کے بارے میں پڑھ سکتے ہیں، جب موجودہ آسمان اور زمین ختم ہو جائیں گے۔ خدا کا دن ابدی دیکھیں ہے۔ بھائی، میں کہوں گا کہ پرانے عہد نامے میں اس کا بیان نہیں ہوا، اس کا خاتمہ 1000 سالہ بادشاہت پر ہوگا۔ دیکھیں، نبوت میں آخری چیز مسیح کی بادشاہی کے دن کا بیان ہے، اور پھر یہاں 1000 سالہ بادشاہی کے دور، نئے آسمان اور نئی زمین کا ذکر ہوا۔ یہ اخلاقی زمین اور آسمان ہے، یہ ابدی آسمان اور زمین نہیں، جس کو مسیح نے متی 19:28 میں بحالی کا نام دیا ہے، اور پطرس رسول نے اس کو آزاد کہا، یعنی سب چیزوں کی بحالی کا وقت، اور پولس نے اس کو مخلوق کی آزادی کہا۔ اس کی تفصیل پڑھیں تو خوشی کے دن آئیں گے، ہمیں اس خوشی اور برکت کی کثرت کا احساس ہوگا، اور حیوان کی درندگی نہیں رہے گی، اور جب مسیح زمین پر حکومت کرے گا سب بدل جائے گا۔ مخلوقات بطالت کے اختیار میں کر دی گئی تھیں جس دن آدم نے گناہ کیا، پھر نئی مخلوق کا سربراہ یعنی کہ مسیح آیا، پچھلا آدم، اور اس کے کام کے وسیلے سے مخلوقات بھی فنا کے قبضے سے چھوٹ کر خدا کے فرزندوں کے جلال کی آزادی میں داخل ہو جائیں گی۔ عیسائیہ 65 اور عیسائیہ 66 میں اس کا فرق واضح ہے، اور یہاں 1000 سالہ بادشاہت کے دوران نئے آسمان اور نئی زمین کی واضح طور پر بات ہوئی، جبکہ دوسرے پطرس کے 3 باب میں اور مکاشفہ 21ویں باب میں جہاں نئے آسمان اور زمین کی بات ہوئی، وہ سب اس کے بعد ہوگا۔ خدا کے ابدیت کے روز یہاں صرف 1000 سالہ بادشاہت کی بات ہوئی۔ صحیح۔ بھائی یوسف، آپ ہمیں ان 4 رازوں کی ترتیب بیان کیجیے۔ انسان کا روز، یسوع مسیح کا روز، خداوند کا روز اور خدا کا روز، تاکہ ناظرین یہ سمجھ پائیں آسمان اور زمین کس وقت چلے گا، ان 4 دنوں میں یہ کس وقت ہوگا۔ دیکھیں، ہم انسانوں کے دور میں یہاں جی رہے ہیں، اور جیسا کہ عیسیٰ نبی نے واضح کہا کہ احمق بامروت کہلاتے ہیں، اور بہت سے احمق لوگ ہیں ان کو بامروت کہتے ہیں، ابھی ہم اس اور دور ہم میں ہیں۔ اسی دور میں ہیں۔ لوگ اپنی مرضی سے کسی کو عزت دیتے ہیں، کسی کو نہیں دیتے، پر خداوند کا دن آئے گا جب احمق بامروت نہ کہلائیں گے، اس کو اپنی جگہ معلوم ہوگی۔ مسیح عدالت کرے گا، پر آج ایسا نہیں ہے۔
آج جو سب سے زیادہ بڑے دھوکے باز اور برائی کرنے والے ہیں وہ یہاں پر بہت بڑے بڑے عہدوں پر فائز ہوئے ہیں، پر خداوند کے دن ایسا نہیں ہوگا۔ ہم انسان کے دور میں جی رہے ہیں اور کلیسیا کے طور پر ہم مسیح کے دن کے منتظر ہیں، جب کلیسیا آسمان پر اٹھا لی جائے گی اور ہم مسیح کے تخت کے سامنے حاضر ہوں گے۔ کلیسیا مسیح کی دلہن ہے اور وہ مسیح کا بدن کہلاتی ہے، اور آسمان پر خوشی کا دن ہوگا، جبکہ زمین پر مصیبت اور مشکل ہوگی، اور اس کے بعد 1000 سالہ بادشاہت آئے گی اور وہ بھی خدا کا دن ہے۔ اس میں دن اور رات ہے، بڑی مصیبت کی رات، اور اس کے بعد مسیح اپنے دشمنوں کو ختم کرنے کے لیے آئے گا اور اس کی حکومت کا آغاز ہوگا۔ 1000 سالہ بادشاہی کی صبح 1000 سالوں کے لیے ہے، اس کے بعد آسمان برباد ہو جائیں گے اور زمین اور اس پر کے سب کام جل جائیں گے، لیکن اس کے وعدے کے مطابق ہم نئے آسمان اور نئی زمین کا انتظار کرتے ہیں جن میں راست بازی بسی رہے گی۔ اور پھر میں کہوں گا کہ آج یہ دور انسان کا ہے، ابدیت میں راست بازی ہے اور یہ خدا کا روز ہے، لیکن آج کا دن انسان کا ہے۔ کلیسیا کے آسمان پر جانے کے بعد مسیح کا روز ہے اور خدا کا دن 1000 سالہ بادشاہت کے آخری دن تک رہے گا۔ پرانے عہد نامے کی نبوتوں میں 1000 سالہ بادشاہت کا دن آخری دن ہے۔ بھائی یوسف، پرانے عہد نامے کی نبوتوں میں آخری منظرنامہ 1000 سالہ بادشاہی کا ہے۔ صحیح۔ اس لیے یسایہ 65ویں اور 66ویں باب میں آسمان اور زمین وہ ہیں جو مسیح کی بادشاہی کے وقت ہوں گے بحال شدہ حالت میں۔ دوسرے پطرس میں خدا کے روز کا ذکر ہے، نیا آسمان اور نئی زمین۔ صحیح۔ مسیح کی حکومت میں زمین بحالی کی حالت میں ہوگی۔ 20ویں آیت میں لکھا ہے، پھر کبھی وہاں کوئی ایسا لڑکا نہ ہوگا جو کم عمر رہے، اور نہ کوئی ایسا بوڑھا جو اپنی عمر پوری نہ کرے، کیونکہ لڑکا 100 برس کا ہو کر مرے گا، اور جو گناہگار 100 برس کا ہو جائے معلوم ہوگا۔ اس حصے میں عمر پوری کرنے کے 100 برس یا گناہگار کی لعنت کے 100 برس ہیں۔ اس میں عمر کی درازی ہے، کیونکہ میرے بندوں کے ایام درخت کے ایام کی مانند ہوں گے، اور کچھ درخت 1000 برس تک زندہ رہتے ہیں، اور لوگوں کی عمریں اسی طرح ہوں گی جیسا کہ پیدائش 5 میں زوال سے پہلے لوگوں کی عمریں ہوا کرتی تھیں۔ کوئی موت نہیں ہوگی، شریروں کی عدالت ہوگی، کوئی سرکشی کرے تو گناہگار کی عدالت ہوگی، پر 100 برس کے ہونے کے بعد، کیونکہ 100 سال کی عمر پختگی اور ذمہ داری کی عمر گنی جائے گی۔ پختگی کی عمر کے زندگی کتنی حسین ہوگی۔ اور میں کہوں گا کہ زکریا 8ویں باب میں واضح طور پر لکھا ہے، اور شہر کے کوچے کھیلنے والے لڑکوں لڑکیوں سے معمور ہوں گے، کوئی اغوا، کوئی بدی نہ ہوگی، اور کوئی ایسا نہ ہوگا جو ہمیں ستائے جیسا آج کے ایام میں ہمیں ستاتے ہیں۔ اور یہاں سلامتی، صلح اور بھلائی ہوگی، اور مسیح حکومت کرے گا، اور خدا کے منصوبے کے مطابق خوشی اور شادمانی کا دور ہوگا۔ آدم کے گناہ نے سب تباہ کر دیا۔ یقیناً 1000 سالہ بادشاہی میں سب چیزیں بحال ہو کر اپنی اصل حالت میں ہوں گی، مخلوقات آزاد ہوں گی، لیکن 24ویں اور 25ویں آیت میں اس کا بیان ہے، اور یوں ہوگا کہ میں ان کے پکارنے سے پہلے جواب دوں گا، اور وہ ہنوز کہنا چکیں گے کہ میں سن لوں گا۔ بھیڑیا اور برہ اکٹھا چریں گے، اور شیر ببر بیل کی مانند بھوسا کھائے گا، اور سانپ کی خوراک خاک ہوگی۔ وہ میرے کوہ مقدس پر نہ ضرر پہنچائیں گے نہ ہلاک کریں گے، خداوند فرماتا ہے۔ بھائی یوسف، سب حیوان آزاد ہوں گے، لیکن سانپ کی عدالت ہوگی، اس کی خوراک خاک ہوگی۔ دراصل یہ سانپ کی سزا ہے، کیونکہ اس نے آدم کو گناہ میں گرا دیا، اور آدم کے گرنے سے بہت سی چیزیں تباہ ہوئیں، اور مسیح نے آ کر آدم کے گناہ کی لعنت کو ہم سب سے دور کر دیا۔ لیکن سانپ کے لیے لکھا ہے کہ بائبل مقدس میں لکھا ہے، اس لیے کہ تو نے یہ کیا تو ملعون ٹھہرا۔ یہ شیطان کے کیے کی سزا ہے، اور خدا نے آدم کے کیے گناہ کی دستکاری کے لیے ایک منصوبہ بنایا۔ آدم کا گناہ اور اس کے گناہ کے سبب سے مخلوقات ملعون ٹھہری، اور وہ سب آزاد ہوں گی، پر سانپ آدم کی وجہ سے ملعون نہ ٹھہرا، بلکہ اس لیے کہ شیطان نے اس کا استعمال کیا، اور 1000 سالہ بادشاہت میں خوراک اس کی خاک ہوگی۔ بھائی یوسف، بہت شکریہ۔ اب ہم مہمانوں سے ان کی رائے جانیں گے۔
آپ تیار ہیں؟ پہلی آیت میں ہم نے اس قوم کا پڑھا جو میرے طالب نہ تھے، میں ان کی طرف متوجہ ہوا. جنہوں نے مجھے ڈھونڈا نہ تھا، مجھے پا لیا. میں نے ایک قوم سے جو میرے نام سے نہیں کہلاتی تھی فرمایا، دیکھ میں حاضر ہوں. اس قوم کے اور لوگوں کی کیا معنی ہے؟ یہودی قوم نے اسے رد کیا، لیکن غیر قوموں نے اسے قبول کیا. یوحنا نے کہا وہ اپنے گھر آیا اور اس کے اپنوں نے اسے قبول نہ کیا، لیکن جتنوں نے اسے قبول کیا اس نے انہیں خدا کے فرزند بننے کا حق بخشا. کیا کہیں گے بھائی؟ بہت خوب. ٹھیک ہے جی. دوسری آیت میں قوم کی بدکاری کا ذکر ہوا کیونکہ انہوں نے خدا کا انکار کیا. بھائی یوسف نے اس قوم کی 3 طرح کی بربادی کو نمایاں کیا. کون ہمیں بتائے گا؟ وہ بت پرست تھے، ناپاک اور مغرور تھے. یہ ان کی بد کرداری تھی جس کے لیے لکھا ہے کہ میری ناک میں دھوئیں کی مانند ہے. بت پرستی، بت پرستی، ناپاکی اور غرور. ان آیات میں غرور کہاں دکھائی دیا؟ کون ہمیں بتا سکتا ہے؟ 5ویں آیت ہے کہ جو کہتے ہیں کہ تو الگ ہی کھڑا رہ، میرے نزدیک نہ آ کیونکہ میں تجھ سے زیادہ پاک ہوں. جی، وہ دوسروں سے ایسا سلوک کرتے تھے کہ وہ زمین پر باقی لوگوں سے زیادہ ہیں. وہ بت پرست، ناپاک اور مغرور تھے. بہترین. ٹھیک ہے. 11ویں آیت میں مشتری اور زہرہ کی بات ہوئی. ان ناموں کے کیا معنی ہے ہمیں بتائیں. مشتری جو پیٹر ہے، آسمان کا خدا، اور زہرہ وینس ہے، قسمت کا خدا. یہ رومی خدا ہیں. لوگوں نے ان کی عبادت کی اور اجرام فلک اور برج نجوم ان میں سب سے نمایاں ہیں. جی ٹھیک ہے. 17ویں باب میں نئے آسمان اور نئی زمین کی بات ہوئی. اس کے کیا معنی ہے؟ کیا یہ اور دوسرا پطرس 3 باب میں نئے آسمان اور نئی زمین دونوں ایک ہی ہیں؟ ہمیں بتائیں. نہیں، یہ مختلف ہے. یہ مسیح کی حکومت سے منسلک ہے. اخلاقی طور پر زمین و آسمان نیا ہوگا. اس کی اخلاقی حالت بہتر سب چیزیں ہوگی. اچھی حالت میں ہوں گے. یہاں ان کے اخلاقی حالت کا بیان ہوا، پر دوسرا پطرس 3 باب اور مکاشفہ 21ویں باب میں ابدی آسمان اور زمین ہے. یہ ابدی حالت ہے. ابدی حالت ہے. ابدی حالت خدا کا ابدی دن. اس کا تعلق جی خدا ان کے بالکل. دن، عدالت کے بعد آنے والے خدا کے ابدی دن سے ہے. بھائی یوسف. دیکھیں، میں کہوں گا یسایہ 65 سے ہمیں متی 19:28 کی یاد آتی ہے. میں کہوں گا کہ یہ ایک نئی حالت ہے، بالکل ویسے ہی جیسے انسان کے زوال سے پہلے تھی. دوسرے پطرس اور مکاشفہ 21 میں اس کا بیان ہے. کلام مقدس میں لکھا ہے کہ آسمان برباد ہو جائیں گے اور چیزیں نئی ہوں گی، اور صرف یہی نہیں بلکہ ابدی زمین اور ابدی آسمان ہوں گے. یا آسمان اور زمین مسیح کی حکومت میں زمین بحالی کی حالت میں ہوگی. سب چیزیں بحال ہوں گی. صحیح. شکریہ بھائی شکریہ. یوسف. خدا آپ کو برکت دے. مہمانوں کا بھی شکریہ. عزیز ناظرین، میں آخر میں کہوں گا، میں نے سرکش لوگوں کی طرف جو اپنی فکروں کی پیروی میں بری راہ پر چلتے ہیں ہمیشہ ہاتھ پھیلائے. ہمیشہ خدا نے ہمیشہ ان کی طرف اپنا ہاتھ پھیلایا. لیکن بنی اسرائیل گمراہ تھے، انہوں نے خدا کو رد کیا. وہ اپنے گھر آیا اور اس کے اپنوں نے اسے قبول نہ کیا. خداوند کا روز اب بھی ہے، کیونکہ ہم میں اور آپ خداوند کے سال مقبول میں جی رہے ہیں. خدا نے ملاپ کے لیے اپنا ہاتھ پھیلایا. سو خدا کے کلام کو سنیں، اس کو اپنا نجات دہندہ قبول کریں. آنے والی قسط میں آپ سے پھر ملاقات ہوگی. خداوند آپ کو برکت دے. تیرا کلام رہے گا قائم، پہاڑ جب نہ رہے خدایا. تیرے منہ کی ایک بات بھی ٹلے گی نہ، چاہے کچھ بھی ہو. تیری مانند یہ ہے زندہ، سونے سے بھی قیمتی. میرا دل یہ دے گواہی ہے، یہ کتاب عظیم. نازل کرے اپنا کلام، شکستہ دلوں کو سکون ملے. تاریکی دور ہو، میری راہیں روشن کر. دل اپنا کلام کثرت سے اے خدا بدل دے، رہائی دے کثرت سے پھل میں لاؤ. کلام رہے گا قائم، پہاڑ جب نہ رہے خدایا. تیرے منہ کی ایک بات بھی ٹلے گی نہ، چاہے کچھ بھی ہو.